अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मोहम्मद इकराम और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आम विलेज टीवी। शाम का टाइम है और जानवरों को पिलाते हैं पानी और इनके चारे का इंतज़ाम करते हैं, चारा डालते हैं। ये देखें जी, ये हमारी भैंस है जो बहुत ही गर्म है, ये बहुत मारती है हमें, इससे काफ़ी हमको दूरी इख्तियार करनी पड़ेगी। ये देखें जी माशाल्लाह, ये अब फुल गुस्सा हो चुकी है। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत माहौल है। ये हमारे जानवर हैं, ये चेक करें आप लोग। ये देखें माशाल्लाह, अभी मेरा भतीजा पानी पिला रहा है। भैंस जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा कर गई थी, अभी भी मेरी तरफ गुस्से से देख रही है। ये आप लोग चेक करें माहौल। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खूबसूरत हमारे जानवर हैं। ये देखें, ये देखें जी, बहुत ही गर्म भैंस है ये हमारी, चेक करें आप माशाल्लाह। ये देखें बहुत ही खूबसूरत माहौल। ये हमारे डॉगी साहब हैं जो यहाँ के चौकीदार हैं, पूरी रात पहरा देते हैं। ये देखें, ये भी बहुत गुस्सा करता है। ये देखें, ये एक हमारा डॉगी है, हम इसको बांध कर रखते हैं। ये बहुत गर्म है, इसको सिर्फ रात को ही खोलते हैं हम लोग। ये देखें जी, चेक करें आप, इसको क्लोज करके आपको इसकी तबीयत चेक करवाते हैं। ये देखें, अभी ये दूसरी तरफ हमारी गाय आ गई है। फुल विलेज माहौल आपके साथ शेयर कर रहे हैं, फुल विलेज माहौल आपको दिखा रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। ये देखें, ये भी आपकी तरफ से हौसला अफजाई है ताकि हम आपको मज़ीद अच्छी वीडियोस दिखा सकें। ये सरसब्ज़ खेत हैं हमारी दूसरी तरफ। ये चेक करें, इधर भी भैंसों को ये चरा रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत माहौल है माशाल्लाह। ये देखें, वो सामने जो है वो मशीन लगी हुई है। ये देखें, ट्रालियाँ वगैरह लगी हुई हैं और मट्टी, लोग जो हैं वो अपने जिनके नीचे घर वगैरह हैं, गहराई में हैं, उनमें मट्टी डलवा रहे हैं। ये रावी का इलाका है और हमारे जो गांव का नाम है अम्ब चराग शाह है, इसी के ऊपर हमने ये बनाया है चैनल का नाम आम विलेज टीवी। और बहुत ही खूबसूरत व्यू है माशाल्लाह। अभी तकरीबन शाम के 4:30-5 का टाइम है और बहुत ही खूबसूरत माहौल आप लोगों के साथ शेयर किया जा रहा है। ये देखें जी, ये इसका नाम मैंने रखा हुआ है चौधरी साहिब। इसको भी अभी हमने पानी पिला दिया है, बाकी जानवरों को भी पानी पिलाते हैं। ये देखें, हमारे बैल चेक करें माशाल्लाह कितने खूबसूरत हैं। ये देखें जी, अब ये छोटी जो हमारी भैंस है जिसको हम कट्टी बोलते हैं, उसको पानी पिला रहे हैं। गाय का ये बछड़ा है, ये हमारी भैंस ताज़ा ये सूई है और इसका ये कट्टा है, बहुत ही खूबसूरत कहला कट्टा है ये बहुत हमें तंग करता है। अगर इसको खोल दें तो ये बहुत तेज़ दौड़ता है। हाँ चौधरी साहब की जाग हो चुकी है, इसकी ड्यूटी अभी शुरू होने वाली है शाम से। ये हमारा कीकर है जो बिल्कुल सूख चुका है और साय की हमें परेशानी थी बहुत ज़्यादा, फिर हमने इसके साथ ये छोटी सी छपरी बना दी है, इसके नीचे हम जानवर बांधते हैं। ये पॉपुलर का दरख्त लगाया और इंशाल्लाह कुछ अरसे बाद ये भी बड़ा हो जाएगा। ये शहतूत का दरख्त है। ये भी मेरे साथ सामने एक डेरा है। ये देखें जी, इस तरीके से हम जानवरों को बांधते हैं। ये चौधरी साहब सो रहे हैं अभी। ये देखें जी माशाल्लाह, ठीक गाय। और ये एक हमारा बैल है जो बहुत ही खूबसूरत है, ये अभी चारा वगैरह खा रहे हैं। ये लकड़ी वगैरह है जो हम दरख्तों से काट कर रखते हैं,
یہ گاؤں میں استعمال ہوتی ہے، آگ جلانے کے کام آتی ہے، اور یہ بھی استعمال ہوتی ہیں آگ جلانے میں۔ یہ جی ہیں پپو صاحب، جو آپ پہلے بھی ان کو ویڈیوز میں دیکھتے ہیں آپ لوگ۔ ویڈیو یار بنوالا کھلو روکتا صحیح، یہ کدو لائے کے آیا ہاں؟ اچھا تو تین تو گرمی بہت ہوئی ودی دو سوڈا پی ہیں۔ یہ دیکھیں جی ہمارے خوبصورت طوطے، ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے گھر کی چھت ہے، ہم اب چھت کے اوپر آ چکے ہیں۔ یہ ہم نیا گھر تعمیر کروا رہے ہیں، اس کا نیچے والا حصہ بالکل تعمیر ہو چکا ہے اور یہ اوپر والا حصہ ہے، اور یہاں بھی ہم انشاءاللہ کمرے وغیرہ بنائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ چھوٹے چھوٹے میرے بھتیجے ہیں، یہ دیکھیں، چیک کریں۔ دانی دانی ادھر آ، دانش علی بات سن۔ یہ دیکھیں جی، یہ اب ڈانس کریں گے، آپ لوگوں کو ڈانس دکھاتے ہیں ان کا۔ دانی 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 تو دونوں چل بھائی دانش۔ یہ دیکھیں جی، ابھی آپ کو سارے گاؤں کا ویو چیک کرواتے ہیں۔ یہ ہماری مسجد ہے جو ابھی زیر تعمیر ہے، اس کا مینار وغیرہ بنانا ہے، اس کے لیے ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائیں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ دیکھیں جی، مکمل گاؤں کا آپ لوگوں کو ویو چیک کرواتے ہیں۔ سورج بالکل ڈوبنے کے قریب ہے۔ یہ دیکھیں جی، پورے گاؤں کا آپ کو ویو چیک کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی، یہ ایک سائیڈ ہے گاؤں کی، آپ کو دوسری سائیڈ چیک کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ یہ چیک کریں آپ، بہت ہی خوبصورت ویو۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ویو ہے، چیک کریں آپ لوگ۔ یہ دیکھیں جی، یہ پانی والی ٹینکی ہے، ابھی مزید اس کا کام جو کرنے والا ہے وہ مکمل کروائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی سامان سارا بکھڑا پڑا ہے، باقی کا کام بھی ہم شروع کرتے ہیں انشاءاللہ۔ یہ سریے وغیرہ چھوڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ ایک مکان بنائیں گے اور ایک یہاں پہ۔ یہ سیڑھی ہے، وہ اینڈ پہ دروازہ ہے۔ نیچے والی پورشن کی بھی آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کی جائے گی۔ یہ ہماری دوسری طرف یہ باندھ ہے جو گزر رہا ہے۔ یہ باندھ اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ دریائے راوی کا پانی جو ہے وہ باندھ سے دوسری سائیڈ پہ نہ جائے، وہ بہت گہرائی والا علاقہ ہے۔ یہاں پہ کرتے ہیں اب ہم اپنی ویڈیو کا اینڈ، اور ہمیں آپ سے بہت زیادہ امید ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کریں گے اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے اور ویڈیوز کو بھی شیئر کریں گے اور لائک بھی کریں گے۔ یہ آپ کی طرف سے ایک محبت اور پیار ہے اور حوصلہ افزائی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو مزید اچھی اچھی ویڈیو ہم بنا کر دکھائیں گے۔ یہیں پہ کرتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کا اینڈ۔ آپ سب کو اللہ پاک جہاں بھی رکھے اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور آپ کو کسی قسم کی پریشانی اور تنگی نہ ہو، اچھے اچھے کام کرنے کو اللہ دے، گناہوں سے آپ کو بچائے، نیک جزا دے، صدقہ جاریہ والے کام دے، اور وہ کام جو آپ کی اور میری بخشش کا ذریعہ بنے۔ اللہ پاک ہم کو ایسے کام کرنے کی توفیق دے، جہاں بھی رہیں اپنے پیاروں کے ساتھ خوش رہیں۔ یہیں پہ کرتے ہیں اپنی ویڈیو کا اینڈ،
اور ملیں گے ایک نئی ویڈیو تک. آپ لوگوں سے محمد اکرام چاہتا ہے اجازت. اللہ حافظ. چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا. اللہ حافظ.